अरबपति डॉक्टर से शादियां करने वाली मेगा स्टार्स पाकिस्तानी अदाकाराएं, किसने पैसों के लिए शादी की, कौन दिल हार गई और किसकी शादी नाकाम हुई। इन अदाकाराओं से शादी करने पर किस तरह डॉक्टर्स भी मशहूर हो गए। पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री की मशहूर तरीन अदाकाराओं की डॉक्टर्स से शादियों की मुनफरिद कहानी। प्यारे नाज़रीन, शोबिज़ की शादियां हमेशा खबरों की जीनत बनती रहती हैं। अमूमन लोग जिस फील्ड में हो उसी फील्ड में शादियां करते हैं जो कि खबरों की जीनत बनती हैं, लेकिन कुछ जोड़े बगावत करते हैं और शोबिज़ से हटकर दूसरे प्रोफेशन से वाबस्ता लोगों से शादी करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही फनकारों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने डॉक्टर्स से शादियां की और इस वक्त ये डॉक्टर्स भी शोबिज़ के मशहूर तरीन स्टार्स बन चुके हैं। शोबिज़ इंडस्ट्री की ये मशहूर तरीन अदाकाराएं कौन कौन सी हैं, जानने के लिए हमारी आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल एक्साइटिंग इन्फो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। रीमा खान एंड डॉक्टर तारिक शहाब, लॉलीवुड की सफ़े अव्वल की अदाकारा जिसने 90 की दहाई में फिल्म इंडस्ट्री को रोल किया। रीमा का नाम बहुत सी फिल्मी अदाकारों और सियासतदानों के साथ भी जोड़ा गया, लेकिन उनकी शादी के ऐलान ने बहुत से लोगों को हैरत में मुब्तला कर दिया। रीमा खान ने पाकिस्तानी निजात अमरीकी डॉक्टर तारिक शहाब से शादी करके सबको हैरान कर दिया। रीमा खान लाखों दिलों की धड़कन थी। इन्होंने डॉक्टर तारिक शहाब से मुलाकात के बारे में बताया कि उनकी और डॉक्टर तारिक की मुलाकात एक मॉर्निंग शो में हुई। वहीं पर डॉक्टर तारिक ने उनको पसंद किया और उनके घर रिश्ता भेज दिया, जिसके बाद उनके खानदान वालों ने एक दूसरे को देखा। रीमा खान ने बताया कि जब उनका रिश्ता आया तो उन्हीं दिनों उनकी छोटी बहन की शादी थी, इसलिए उन्होंने डॉक्टर तारिक को देखने के लिए उनको अपनी बहन की शादी पर मदऊ कर लिया। जब डॉक्टर तारिक उनकी बहन की शादी पर आए तो वहां उन दोनों की पहली मुलाकात हुई, जिसमें डॉक्टर तारिक भी उनको भा गए। उनके खानदान के सामने उनकी मंगनी की रस्म की गई, जिसके बाद रीमा ने अमेरिका में निकाह करने का फैसला किया। डॉक्टर तारिक और उनकी फैमिली ने भी रीमा के फैसले पर रजामंदी जाहिर की। अमेरिकी रियासत वर्जीनिया के मकामी होटल में हुई, जिसमें दोनों खानदानों के अलावा करीबी दोस्तों और अजीजों ने शिरकत की। रीमा खान और डॉक्टर तारिक का वलीमा लाहौर के मकामी हाल में मुनक्किद किया गया, जिसमें रीमा खान ने इंडस्ट्री के मशहूर व मारूफ लोगों को मदऊ किया। रीमा खान और डॉक्टर तारिक की शादी को आज 11 साल से भी ज्यादा हो चुके हैं। उनका एक बेटा है जिसकी उम्र 10 साल है, जो कि अमेरिका में ही तालीम हासिल कर रहा है। अदाकारा सरवत गिलानी और डॉक्टर फहद मिर्जा। नाजरीन, सरवत गिलानी पाकिस्तानी शोबिज़ में अपना वर्सटाइल किरदारों की वजह से जानी जाती हैं। ये इस वक्त पाकिस्तान की सुपरस्टार हैं। सरवत गिलानी हादसाती तौर पर इंडस्ट्री में आई थी। सरवत गिलानी की शादी की बात करें तो इन्होंने पहली शादी अदाकार सलीम अल मारूफ नवाजिश अली से की थी, लेकिन ये कामयाब ना हो सकी, जिसके बाद सरवत ने 2014 में कॉस्मेटिक सर्जन डॉक्टर फहद मिर्जा से दूसरी शादी की, जिससे अल्लाह पाक ने उनको 2 बच्चों से नवाजा। सरवत गिलानी से शादी के बाद डॉक्टर फहद भी ड्रामा इंडस्ट्री की तरफ आ गए, मगर उन्होंने चंद ही पाकिस्तानी ड्रामों में काम किया। डॉक्टर फहद मिर्जा का ज्यादा फोकस उनके अपने कैरियर पर रहा। ये इस वक्त पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के प्लास्टिक सर्जन में शुमार किए जाते हैं। पाकिस्तान की पूरी शोबिज़ इंडस्ट्री इनके क्लाइंट भी हैं, जो कि अपने चेहरों के खदोखाल ठीक करवाने के लिए डॉक्टर फहद का सहारा लेते हैं। सरवत गिलानी और फहद मिर्जा इस वक्त पाकिस्तानी शोबिज़ का पावर कपल हैं, क्योंकि अदाकारा सरवत अपनी फिटनेस वीडियोस और फहद मिर्जा प्लास्टिक सर्जरीज की वजह से सोशल मीडिया पर वायरल रहते हैं। इसके अलावा सरवत गिलानी अपने बयानात और समाजी मौज़ूआत की वजह से भी खबरों में रहती हैं। अदाकारा बिंदिया और डॉक्टर तारिक में। नाजरीन, ये बिंदिया की तीसरी शादी है। उनके शौहर का ताल्लुक कराची से है, जो कि अमेरिका में मुकीम है और वहीं पर प्रैक्टिस कर रहे हैं। जबकि बिंदिया 80 की दहाई में डांसिंग डॉल ऑफ लॉलीवुड थी, जिसने अपने डांस के सबब खूब दाद समेटी, जिसके बाद ये इंडस्ट्री को छोड़कर बैरूने मुल्क चली गई और इस दौरान ये किसी भी फिल्म या ड्रामे में नजर नहीं आई। मगर अपने शौहर की शहादत के बाद ये फिर से इंडस्ट्री की तरफ वापस आ गयी। मगर जब दूसरी बार ये इंडस्ट्री की जानिब लौट कर आई तो इन्होंने हीरो असद नजीर से शादी की, जो ज्यादा अरसा ना चल सकी और उसका अंजाम तलाक पे हुआ। असद नजीर
نذیر اور بندیا کے معاملات بہت زیادہ خراب ہوئے اور یہ دونوں ایک دوسرے کو عدالتوں میں بھی لے کر گئے، لیکن بندیا کی تیسری شادی کامیاب چل رہی ہے اور یہ امریکہ میں ہی اپنے شوہر کے ساتھ مقیم ہے، جہاں یہ میوزک کیریئر پر فوکس کر رہی ہیں۔ انہوں نے امریکہ میں رہ کر اپنے 5 البم لانچ کیے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ امریکہ میں شادیوں اور دوسرے ایونٹس میں اپنے گروپ کے ساتھ پرفارم کرتی ہیں۔ علی گل پیر اور ڈاکٹر عظیمہ وڈیرے کا بیٹا اور تارو مارو جیسے گانے سے شہرت حاصل کرنے والے کامیڈین اور گلوکار علی گل پیر نے شادی سے پچھلے سال دسمبر میں اپنے نکاح کے حوالے سے پوسٹ کی تھی، جس میں انہوں نے بتایا کہ ان کا اپنی دوست ڈاکٹر عظیمہ سے نکاح ہو گیا ہے۔ علی گل پیر نے اپنی پوسٹ میں یہ نہیں لکھا کہ ان کی شادی ہوئی یا نہیں، تاہم ان کی اہلیہ ڈاکٹر عظیمہ نے اپنی انسٹا سٹوری میں لکھا کہ ان کی اور علی گل پیر کی شادی ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر عظیمہ پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر ہیں اور ڈاؤ میڈیکل ہاسپٹل میں کام کر رہی ہیں۔ اداکارہ ندا خان اور ڈاکٹر شاہزمان۔ پاکستان ڈرامہ انڈسٹری کی خوبرو اداکارہ ندا خان نے اپنی فنی سفر کے عروج پر ہی شادی کر لی۔ ان کی شادی بہت دلچسپ انداز میں ہوئی۔ ندا خان نے بتایا کہ ان کی ڈاکٹر شاہزمان کے ساتھ اپوائنٹمنٹ تھی۔ جب یہ چیک اپ کے بعد فری ہوئی تو ان کی گاڑی خراب ہو گئی۔ موسم کی خرابی کی وجہ سے ان کو کوئی کیب بھی نہیں مل رہی تھی اور اس وقت رات کے 11 بج چکے تھے، جس کے باعث ڈاکٹر شاہزمان نے ان کو آفر دی اور ان کو گھر ڈراپ کر دیا۔ یہ ان کی پہلی ملاقات تھی۔ اس کے بعد ملاقاتیں ہوتی رہیں، جس میں ندا خان نے ڈاکٹر شاہزمان کو باحیا اور اچھے اخلاق کا مالک پایا، کیونکہ انہوں نے ندا خان کو بہت عزت دی۔ ندا خان کے مطابق ایک دن اچانک سے شاہزمان نے رشتہ بھیج دیا، جس کا ان کو بالکل بھی یقین نہیں تھا کہ وہ اتنے سنجیدہ ہیں۔ ڈاکٹر شاہزمان نے بتایا کہ جب انہوں نے ندا کے گھر رشتہ بھیجا تو ان کے خاندان میں بہت زیادہ مسئلے مسائل ہونے لگے۔ ان کے والد تو فوراً مان گئے، لیکن خاندان کے باقی افراد ندا خان کے اداکارہ ہونے کی وجہ سے راضی نہ تھے، لیکن پھر انہوں نے سب سے چھپ کر نکاح کیا اور بعد میں سب کو بتا دیا، جس کے بعد سب راضی ہو گئے۔ ندا خان اور شاہزمان آج ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں۔ محب مرزا اور آمنہ شیخ۔ محب مرزا پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے ورسٹائل اداکار ہیں، جنہوں نے اپنی جاندار اداکاری کی وجہ سے انڈسٹری میں اپنا ایک الگ مقام بنایا۔ انہوں نے سپر ماڈل آمنہ شیخ سے شادی کی۔ جب محب مرزا نے آمنہ شیخ سے شادی کی تو اس وقت یہ میڈیکل ڈاکٹر کے طور پر کام کر رہی تھی۔ محب مرزا سے شادی کرنے کے بعد یہ ماڈلنگ کی طرف آئیں۔ آمنہ شیخ نے محب سے شادی کے بعد اپنے فنی سفر کا آغاز کیا۔ یہ جوڑا شوبز کی کامیاب اور پسندیدہ ترین جوڑوں میں شمار ہوتا تھا، لیکن اس جوڑے کو کسی کی نظر لگ گئی اور ان کی طلاق ہو گئی۔ طلاق کے بعد محب مرزا نے صنم سعید سے شادی کر لی، تاہم آمنہ شیخ آج تک اکیلے ہی زندگی گزار رہی ہیں۔ سیدہ طوبہ انور اور مرحوم ڈاکٹر عامر لیاقت حسین۔ ناظرین، جب طوبہ انور نے ڈاکٹر عامر لیاقت سے شادی کی تو اس وقت یہ پاکستان میں ایک ابھرتی ہوئی اداکارہ تھیں، لیکن ڈاکٹر عامر لیاقت اس وقت پاکستان کے سپر سٹار تھے۔ اگر ڈاکٹر عامر لیاقت کے بارے میں بات کی جائے تو یہ ٹی وی کے اس وقت کے سب سے بڑے سپر سٹار تھے، جو کہ عمران خان کے بعد پاکستان کے بڑے سپر سٹار تھے، جن کا نام دنیا کے 562 مسلمانوں میں شامل تھا۔ اور یوں طوبہ انور بھی ان فنکاروں میں شامل ہیں جنہوں نے شوبز میں رہ کر ڈاکٹر سے شادی کی۔ جی تو پیارے ناظرین، یہ تھے وہ فنکار جنہوں نے ڈاکٹر سے شادی کی۔ اگر آپ کی نظر میں کوئی اور فنکار ایسا ہے جس نے ڈاکٹر سے شادی کی تو ہمیں بھی کامنٹس کر کے ضرور بتائیں۔ امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور سوشل میڈیا کے دوسرے پلیٹ فارم پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اسی طرح کی کسی اور نئی انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔